अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की शर्मगाहों को क्यों ज़ाहिर करना चाहता था और शर्मगाह को ज़ाहिर करना कैसा है, और जब इंसान अपनी शर्मगाह को खोलता है तो क्या होता है, और क्या अपनी शर्मगाह को देखने से वुज़ू टूट जाता है, और शर्मगाह को छुपाना क्यों फ़र्ज़ है। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को अंत तक मुलाहिज़ा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और उनको तमाम अशिया के नाम सिखाए और फरिश्तों से आप अलैहिस्सलाम को सजदा भी करवाया। चुनाचे इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि मैं इससे बेहतर हूँ कि तूने मुझे आग से पैदा किया है जिसका खासा ऊपर उठना और बुलंद होना है, और तूने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाया है जिसका खासा नीचे गिरना है। लिहाजा मैं बुलंद होने की वजह से इससे अफजल हूँ, जिसकी वजह से इब्लीस पर इताब खुदाबंदी नाजिल हुआ और हुक्म हुआ कि निकल जा, तू मरदूद हो गया है और क़यामत तक के लिए तुझ पर लानत को डाल दिया गया है। नाज़रीन मोहतरम, शैतान मरदूद तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को ना मानने की वजह से हुआ था, जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कोई कसूर न था, मगर इस बेवकूफ़ ने समझा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से मुझे निकाला जा रहा है और मैं मरदूद कर दिया गया हूँ। चुनाचे इसी दिन से शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और आपकी औलाद का दुश्मन हो गया, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया। तब उनको उनके परवरदिगार ने पुकारा, क्या मैंने तुमको इस दरख्त से मना नहीं किया था और बता नहीं दिया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। चुनाचे इस वाक़े के बाद शैतान लाइन को जन्नत से निकाल दिया गया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ौजों को जन्नत के अंदर सुकूनत इख्तियार करने का हुक्म दे दिया गया। लेकिन साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने यह हुक्म दिया कि फ़लाँ दरख्त का फल ना खाना, नहीं तो तुम लोग जालिमों में से हो जाओगे। चुनाचे इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर रहने लगे। नाज़रीन मोहतरम, जिस दरख्त के फल खाने से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मना फरमाया था, उस दरख्त के बारे में मुफस्सिरीन किराम का इख्तिलाफ है। चुनाचे हज़रत इब्न अब्बास का कौल है कि वो अंगूर का दरख्त था, जबकि यहूदियों का ख्याल है कि वो गंदम का पौधा था, और हज़रत वहाब फरमाते हैं कि इसका दाना मक्खन से ज़्यादा नरम और शहद से ज़्यादा मीठा था, और हज़रत सौरी बयान फरमाते हैं कि ये खजूर का दरख्त था। और इब्न जरीज ने मुजाहिद से नकल किया, वो फरमाते हैं कि वो इंजीर का दरख्त था। नाज़रीन मोहतरम, जिस जन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रखा था, उसके हवाले से भी मुफस्सिरीन का इख्तिलाफ है। बाद लोगों का ये कहना है कि वो जन्नतुल खुल्द थी, जबकि बाद लोगों का ये ख्याल है कि वो जन्नतुल मावा थी, जबकि कुछ मुफस्सिरीन का कहना है कि वो एक बाग था, जन्नत नहीं थी, क्योंकि जन्नत के अंदर शैतान दाखिल नहीं हो सकता और वहाँ पर किसी किस्म का कोई इम्तिहानात या अहकामात की तकलीफ नहीं दी जाती। चुनाचे इमाम औज़ाई ने हज़रत हसन बिन अतिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया कि जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम 100 साल तक क़याम पजीर रहे, और एक रिवायत में है कि आप 60 साल तक क़याम पजीर रहे। चुनाचे एक दिन शैतान मरदूद हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम के पास आया और उनसे कहने लगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको इस दरख्त का फल खाने से सिर्फ इसलिए मना किया है कि इसका फल खाने से तुम फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा इसमें ना रहने लगो, और तुम्हारे लिए अल्लाह ताला को ये चीज़ पसंद नहीं है। और उनके सामने कस्में उठा उठा कर उनको यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारा पक्का और सच्चा खैर ख्वाह हूँ। चुनाचे जिस पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि कोई अल्लाह तबारक व तआला के नाम की झूठी कसम किस तरह से खा सकता है, चुनाचे आपने उस दरख्त का फल खा लिया, जिसके खाते ही उनका जन्नती लिबास उतर गया और उनकी शर्मगाहें एक दूसरे पर जाहिर हो गईं। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि शैतान ने उन दोनों को वसवसा इस वजह से डाला था ताकि उनकी शर्मगाहों को उन पर जाहिर कर दे। चूँकि शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद को अपना दुश्मन समझता था, और वो ये चाहता था कि उनका जन्नती लिबास और यहाँ की नेमतें और ये सब कुछ उनसे ज़ाहिल हो जाए, और ये अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करें और इनकी शर्मगाहें ज़ाहिर हो जाएं, क्योंकि वो ये बात जानता था कि शर्मगाह का ज़ाहिर करना इंतहाई बुरी चीज़ है जिस पर अल्लाह तबारक व तआला का इताब नाजिल होता है।
اسی وجہ سے اس نے وسوسہ ڈال کر ان کی شرم گاہوں کو ظاہر کرنا چاہا، جس کے اندر وہ کامیاب بھی ہو گیا، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے اور اس درخت کا پھل نہ کھانا؟ ناظرین محترم، بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام جنت کے اندر برہنہ رہا کرتے تھے، جبکہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کے جسم کے اوپر درختوں کے پتوں کا لباس ہوا کرتا تھا، جبکہ کچھ لوگوں کا یہ گمان ہے کہ وہاں پر نور کا لباس تھا، جبکہ صحیح بات یہ ہے کہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو ناخون کا لباس عطا فرمایا تھا، اور اس لباس کی شکل کچھ نہ کچھ انسانوں کے ناخنوں کے اندر باقی رکھی گئی، جو آج تک حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کے ناخنوں کے اندر پائی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو شرمگاہ کا ظاہر کرنا انتہائی ناپسندیدہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے غیر محرم کے سامنے اپنے ستر کو کھولنے کو حرام قرار دیا ہے، اور جب انسان اپنے ستر کو ظاہر کرتا ہے تو فرشتے وہاں سے حیا کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور وہاں پر شیطان موجود ہوتا ہے، اور پھر وہ انسانوں کی شرمگاہوں سے کھیلتا ہے۔ جیسا کہ حدیث پاک سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم بیت الخلاء کے اندر جاؤ تو اعوذ بک من الخبث والخبائث یہ دعا پڑھ لیا کرو، کیونکہ شیطان انسان کی شرمگاہوں کے ساتھ کھیلتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ستر کے مقام کو چھپانا فرض قرار دیا ہے، اور اس کو بلا ضرورت کھولنے سے منع کیا ہے۔ اور بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ستر کے مقام کو دیکھنے سے انسان کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ وضو کے ٹوٹنے کا تعلق ستر کے مقام کے دیکھنے کے ساتھ نہیں ہے، اور نہ ہی کسی حدیث مبارکہ کے اندر اس طرح سے کوئی بات وارد ہوئی ہے۔ لہذا یہ خیال بالکل غلط اور یہ ایک عوامی مسئلہ ہے جس کی طرف ہرگز توجہ نہیں کرنی چاہیے۔ ناظرین محترم، انسان کے وجود کے اندر ستر کا مقام ایک انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ جس کے ذریعے سے انسانی نسل آگے بڑھتی ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عطا کی گئی امانت ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک آنکھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے، اور کان بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے، اور انسان کی شرمگاہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے، اور جو کوئی امانت کے اندر خیانت کرے گا ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اس کا حساب لے گا، اور جو اس کے اندر خیانت کرنے سے بچا اس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن 7 قسم کے لوگوں کو عرش کا سایہ نصیب ہوگا، کہ جس دن عرش کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا، اور زمین تانبے کی ہوگی اور سورج آگ برسا رہا ہوگا۔ نمبر 1 عادل حکمران، نمبر 2 وہ نوجوان جس کی جوانی عبادت الہی میں گزری، اور نمبر 3 وہ شخص جس کا دل مسجد سے نکلتے وقت مسجد میں لگا رہے حتیٰ کہ واپس لوٹ آئے، اور نمبر 4 وہ 2 شخص جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے محبت کرتے ہوئے جمع ہوئے اور محبت کرتے ہوئے جدا ہو گئے، اور نمبر 5 وہ شخص جو خلوت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلیں، اور نمبر 6 وہ شخص جسے کوئی مال و جمال والی عورت گناہ کے لیے بلائے اور وہ کہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، اور نمبر 7 وہ شخص جو اس طرح چھپا کر صدقہ کرے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا چیز صدقہ کی ہے۔ ناظرین محترم، اس حدیث پاک سے پتہ چلا جو اپنے اس مخصوص مقام کی حفاظت کرے گا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے عرش کے نیچے سایہ عطا فرمائے گا۔ جبکہ ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھے 2 چیزوں کی ضمانت دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، نمبر 1 زبان کی اور نمبر 2 شرمگاہ کی۔ جو ان دونوں کی حفاظت کرے گا تو میں محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں، یعنی اس کو ضرور جنت عطا ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی طرف سے عطا کی گئی امانتوں میں خیانت کرنے سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔